Good morning, everyone. Welcome back to the online study of Max Divine Educational Hub. I hope you are all fine. This is Ruma, your Urdu teacher. Your Urdu class has been started. बच्चों, आज हमारा सबक नंबर 3 है हिंदुस्तान की मशहूर तारीखी इमारतें। मशहूर तारीखी इमारतें किसे कहा जाता है बच्चों? फेमस हिस्टोरिकल बिल्डिंग। यानी हमारे हिंदुस्तान में, हमारे इंडिया में कुछ फेमस हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं। आज हम उन फेमस हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स के बारे में इस सबक में पढ़ेंगे। तो सबक को शुरू करने से पहले बच्चों हम सबक पर एक नज़र डाल लेते हैं। हमारे मुल्क में बहुत सी मशहूर तारीखी इमारतें हैं, जिनमें से हम कुछ इमारतों का ज़िक्र इस सबक हिंदुस्तान की मशहूर तारीखी इमारतें में कर रहे हैं। बच्चों, हमारे मुल्क यानी हमारे हिंदुस्तान में बहुत सी फेमस हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स, बहुत सी मशहूर तारीखी इमारतें हैं, जिनमें से हम कुछ इमारतों का ज़िक्र इस सबक में कर रहे हैं। इन तारीखी इमारतों की अहमियत मुसल्लिम है, इनका जोग्राफियाई ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ इलाक़ों से है। बच्चों, ये जो हमारी मशहूर तारीखी इमारतें हैं वो हमारे मुल्क में अलग अलग इलाक़ों में हैं। तो आइए बच्चों, सबक की सबसे पहली लाइन को शुरू करते हैं। बच्चों, सैर करने में तो सभी को मज़ा आता है। आप भी अपने बड़ों, वालिद, चचा या बड़े भाई वग़ैरह के साथ आसपास की मशहूर जगहें देखने के लिए जाते होंगे। तो बच्चों, सैर करने में किसको मज़ा नहीं आता? सभी को मज़ा आता है। जैसे आप भी अपने बड़ों यानी अपने वालिद, अपने चचा, अपने बड़े भाई या किसी के भी साथ आसपास की मशहूर जगह देखने के लिए जाते होंगे। सच बात तो ये है कि हमारा मुल्क हिंदुस्तान बहुत खूबसूरत और वसी है। यानी बच्चों, मैं आपको बता देती हूँ कि हमारा मुल्क यानी हमारा हिंदुस्तान बहुत खूबसूरत है और बहुत बड़ा है। यहाँ के मौसम, बाग, बागीचे, लहलाती फसलें, त्यौहार और पुरानी तर्ज की इमारतें बहुत मशहूर हैं। बच्चों, हिंदुस्तान के जो मौसम है, बाग बगीचे हैं, लहलाती फसलें हैं, त्यौहार हैं, यहाँ पे जो इमारतें हैं बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। यही वजह है कि दीगर ममालिक से सैर सपाटे के शौकीन लोग हमारे मुल्क में चले आते हैं। बच्चों, यही वजह है कि दूसरे ममालिक के लोग यानी दूसरे मुल्क के लोग सैर सपाटे के लिए यहाँ पर आते हैं। आइए आज हम आपको कुछ मशहूर तारीखी इमारतों के बारे में बताते हैं। तो बच्चों, आइए हम कुछ आपको मशहूर तारीखी इमारतों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपकी ये पिक्चर दिख रही है बच्चों, ये जो पिक्चर है आपकी, ये ताजमहल है। ये सबसे मशहूर तारीखी इमारत है हमारे। सबसे पहले हम इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। हिंदुस्तान की सबसे मशहूर तारीखी इमारत का नाम ताज महल है। बच्चों, हिंदुस्तान की जो सबसे मशहूर तारीखी इमारत है वो क्या है? ताज महल है। ये इमारत आगरे में है। आगरा हिंदुस्तान के एक बड़े अहम सूबे उत्तर प्रदेश में है। बच्चों, ये इमारत आगरा में है और आगरा जो है हिंदुस्तान का एक बड़ा अहम सूबा यानी स्टेट उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। ये हिंदुस्तान का बहुत मशहूर और तारीखी शहर रहा है। आगरा जो है बच्चों हिंदुस्तान का बहुत मशहूर और तारीखी शहर है। अक्सर मुग़ल बादशाहों ने इसी शहर को अपना दारुल हुकूमत बनाया। बच्चों, अक्सर मुग़ल बादशाहों ने इसी शहर को अपनी राजधानी बनाई यानी दारुल हुकूमत यानी राजधानी बनाया है। लिहाजा हिंदुस्तान की तारीख़ में इसकी बहुत बड़ी अहमियत है। इसी वजह से बच्चों हिंदुस्तान की तारीख़ में इस शहर की बहुत बड़ी अहमियत है। अब से तकरीबन 350 साल कब्ल मुग़ल हुक्मरान शाहजहाँ हिंदुस्तान पर हुकूमत करता था। बच्चों, आज से तकरीबन 300 साल पहले मुग़ल हुक्मरान शाहजहाँ नाम का एक बादशाह था, वो हिंदुस्तान पर हुकूमत करता था। ताज महल को उसी ने अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में तामीर कराया था। तो बच्चों, ताज महल को उसी शख्स ने यानी शाहजहाँ ने अपनी बेगम का नाम क्या था? मुमताज़ महल की याद में इसको बनवाया था। अगर आप ताजमहल देखने जाएंगे तो देखेंगे कि एक ऊंचे चबूतरे पर बहुत बड़ा सा गुंबद है। बच्चों, जब भी आप ताजमहल देखने जाएंगे तो आपको एक ऊंचे चबूतरे पर एक बहुत बड़ा सा गुंबद दिखाई देगा। पहले चबूतरे के चारों कोनों पर 4 मीनार बने हैं। बच्चों, चबूतरों के चारों तरफ जो 4 कोने हैं वहाँ पर 4 मीनार बने हुए हैं।
اس پوری عمارت کی تعمیر میں سنگ مرمر کا استعمال کیا گیا ہے۔ بچوں اس پوری عمارت کو بنانے کے لیے سنگ مرمر یعنی سفید رنگ کا خوبصورت پتھر کا استعمال کیا گیا ہے۔ چاندنی رات بخلوص چودھویں کی رات میں سنگ مرمر سے بنی ہوئی یہ تاریخی عمارت جگمگا اٹھتی ہے۔ بچوں جب چاند کی 14 تاریخ ہوتی ہے تو اس رات میں سنگ مرمر سے یہ بنی ہوئی عمارت جگمگاتی ہے، بہت خوبصورت لگتی ہے، ٹھیک ہے۔ تاج محل میں پتھروں پر کی ہوئی نقاشی بہت خوبصورت ہے۔ بچوں تاج محل پر پتھروں پر جو پینٹنگ کی گئی ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ اس کی جالیوں کی بناوٹ بھی دیکھنے لائق ہے۔ اس کی بچوں جالیوں کی جو بناوٹ ہے وہ بھی دیکھنے لائق ہے۔ غرض سینکڑوں برس قبل تعمیر کی ہوئی یہ یادگار عمارت زائرین کو آج بھی دعوت نظارہ دیتی ہے۔ بچوں اس عمارت کو بنے ہوئے سینکڑوں سال ہو گئے ہیں، لیکن یہ یادگار عمارت آج بھی ہمارے دلوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بچوں اب ہم دوسری عمارت کے بارے میں پڑھیں گے۔ یہ جو عمارت ہے آپ کی یہ قطب مینار ہے، تو اب ہم اس قطب مینار کے بارے میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ قطب مینار بھی ہندوستان کی ایک مشہور اور تاریخی عمارت ہے۔ بچوں پہلے ہم نے تاج محل کے بارے میں پڑھا، وہ بھی مشہور تاریخی عمارت ہے، اسی طرح سے قطب مینار بھی ہندوستان کی ایک مشہور تاریخی عمارت ہے۔ اس کو آج سے لگ بھگ 800 سال قبل قطب الدین ایبک نے بنوانا شروع کیا تھا۔ بچوں آج سے لگ بھگ 800 سال پہلے قطب الدین ایبک نے اس عمارت کو بنوانا شروع کیا تھا۔ ابھی اس عمارت کی ایک ہی منزل تعمیر ہو سکی تھی کہ قطب الدین ایبک کا انتقال ہو گیا۔ بچوں اس عمارت کو بنانے کے لیے صرف ایک ہی منزل بنی تھی، ایک ہی منزل تعمیر ہوئی تھی یعنی بنی تھی، اتنے میں قطب الدین ایبک کا انتقال ہو گیا تھا۔ اس کے بعد التمش قطب الدین ایبک کا جانشین بنا اور اس نے قطب مینار کو مکمل کرایا۔ اس کے بعد بچوں التمش نے قطب مینار کو مکمل کرایا تھا۔ یہ 5 منزلہ عمارت ہے بچوں، یہ 5 منزلہ عمارت ہے اور اس کی اونچائی 240 فٹ ہے۔ قطب مینار کی باہری دیواروں پر قرآن شریف کی آیات بہت خوبصورت حروف کے ساتھ کھدی ہوئی ہے۔ بچوں اس قطب مینار کی جو باہری دیوار ہے اس پر قرآن شریف کی جو آیتیں ہیں بہت خوبصورت طریقے سے کھدی ہوئی ہیں۔ دہلی کی سیر کرنے کے لیے آنے والے لوگ اس مینار کی اونچائی دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی بچوں اب ہم تیسری تاریخی عمارت کی بات کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امرتسر پنجاب صوبے کا ایک مشہور شہر ہے۔ بچوں امرتسر جو ہے پنجاب اسٹیٹ کا ایک مشہور شہر ہے۔ امرتسر میں تاریخی سورن مندر یعنی سونے کا مندر سکھوں کا اہم مذہبی مقام ہے۔ بچوں امرتسر میں جو ہے جو تاریخی عمارت ہے یعنی سورن مندر ہے وہ سکھوں کا ایک اہم مذہبی مقام ہے۔ سکھوں کے گروداس کو مغل بادشاہ اکبر نے 500 بیگھے زمین دی تھی، ٹھیک ہے۔ گروداس نے اس وقت وہاں ایک تالاب بنوا دیا تھا۔ جب انہیں 500 بیگھہ زمین دی تھی تو گروداس نے اس وقت وہاں ایک تالاب بنوا دیا تھا، ٹھیک ہے، جس کو سکھ لوگ پوتر سروور یعنی مقدس تالاب کہتے تھے۔ کیا کہتے تھے؟ پوتر سروور یعنی مقدس تالاب کہتے تھے۔ گرو ارجن دیو کے زمانے میں اسی تالاب کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا مندر تعمیر کیا گیا تھا۔ بچوں اسی تالاب کے ساتھ ساتھ ایک بڑا مندر بھی بنوایا گیا تھا وہاں۔ اس مندر میں سکھوں کی مذہبی کتاب آدی گرو گرنتھ صاحب بھی رکھی گئی اور وہاں پر سکھوں کی مذہبی کتاب گرو گرنتھ صاحب بھی رکھی گئی تھی۔ اس وجہ سے یہ مندر سکھ مذہب کے ماننے والوں کی عقیدت کا مرکز بن گیا۔ بعد میں مہاراجہ رنجیت سنگھ نے اس مندر کے بڑے گنبد پر سونے کا پتھر چڑھوا دیا۔ بعد میں بچوں مہاراجہ رنجیت سنگھ نام کے ایک شخص نے اس مندر کے بڑے گنبد پر سونے کا پتھر بھی چڑھوا دیا تھا۔ تب سے یہ مندر سورن مندر کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تبھی سے بچوں یہ مندر سورن مندر کے نام سے مشہور ہو گیا تھا۔ تو اسی طرح بچوں ہم نے آج 3 تاریخی عمارتوں کے بارے میں پڑھا۔ ابھی یہ چیپٹر پورا نہیں ہوا ہے، انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں اس کو پورا کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔